25 अप्रैल 1945 के बाद हिटलर की ज़िंदगी का वाहिद मकसद अपनी मौत की तैयारी करना था। 25 अप्रैल को उन्होंने अपनी बॉडीगार्ड हैंस लिंज को फ़ोन किया और कहा, मैंने खुद को गोली मार ली है, तुम मेरी लाश को चांसलर के बाग में ले जाओ और उसे आग लगा दो। मेरी मौत के बाद कोई मुझे न देखे और ना ही मुझे पहचान पाए। बॉडीगार्ड को उन्होंने मज़ीद ताकीद की कि उसके बाद तुम मेरे कमरे में वापस जाओ और मेरी वर्दी, मेरे कागजात, हर वो चीज़ जो मैंने इस्तेमाल की है उसे इकट्ठा करो और इस सब को आग लगा दो। सिर्फ एंटन ग्राफ की, फ्रेडरिक द ग्रेट की ऑयल पेंटिंग को हाथ मत लगाना। ये मेरा ड्राइवर मेरी मौत के बाद बर्लिन से बाहिफाजत बाहर ले जाएगा। अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में हिटलर 50 फुट ज़ेरे ज़मीन बनाए गए एक बंकर में रहते थे। वो चांसलर के बाग सिर्फ उस वक्त जाते जब इन्हें अपने प्यारे कुत्ते ब्लॉन्डी को टहलाना होता। आखिरी अय्याम में हिटलर सुबह 5-6 बजे सोने जाते और सपहर को उठते थे। हिटलर की ज़ाती मुआवन ट्रॉडी जंगा आखिरी लम्हे तक हिटलर के साथ इस बंकर में थी। उसने कहा, आखिरी 10 दिन हमारे लिए एक डरावने ख्वाब की तरह थे। हम एक बंकर में छुपे हुए थे और रूसी फौज हमारे करीब आ रही थी। हम बआसानी उनकी फायरिंग, बम्बों और बंदूकों की आवाज़ें सुन सकते थे। हिटलर बंकर में इस आस में बैठे थे कि खुदा उनकी जान बचाएगा, लेकिन एक चीज़ जो उन्होंने पहले ही वाज़े कर दी थी वो ये थी कि अगर वो जंग नहीं जीत पाते हैं तो वो बर्लिन को कभी नहीं छोड़ेंगे और अपने हाथों से खुद को गोली मारेंगे। लिहाजा हमें मालूम था कि क्या होने वाला है। जब 22 अप्रैल 1945 को हिटलर ने हम सब से कहा कि तुम लोग चाहो तो बर्लिन छोड़ कर जा सकते हो, उनकी गर्लफ्रेंड ईवा ब्राउन ने सबसे पहले कहा कि तुम जानते हो मैं तुम्हें छोड़ कर नहीं जाने वाली, मैं यहीं रहूँगी। और मेरे मुंह से भी ऐसे ही अल्फाज निकले थे। उस वक़्त हिटलर के वज़ीर दिफा एल्बर्ट स्पेयर बंकर के पास उनसे मिलने और अलविदा कहने आए थे। बाद में स्पेयर ने अपनी यादों को मुज्तमा करते हुए ये बताया कि आखिरी अय्याम में हिटलर की शख्सियत में बहुत तब्दीली आ चुकी थी। उनके आखिरी दिनों में हिटलर की हालत कुछ ऐसी थी कि उसे सिर्फ बोसा दिया जा सकता था। उनका सारा जिस्म कपकपाता और उनके कंधे झुके हुए थे। उसके कपड़े गंदे थे और सबसे अहम बात, उनका रद्द-ए-अमल बहुत सर्द था। मैं इन्हें अलविदा कहने आया था। मुझे मालूम था कि ये हमारी आखिरी मुलाकात थी, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा जो मेरे दिल को छू जाए। हिटलर के बारे में किताब द लाइफ एंड डेथ ऑफ एडोल्फ हिटलर के मुसन्नफ रॉबर्ट पाइन ने उस वक़्त हिटलर की हालत को बयान किया है। वो लिखते हैं, हिटलर का पूरा चेहरा सूज गया था और उस पर बेशुमार झुर्रियाँ नमूदार हो गई थी। उनकी आंखों में जिंदगी का चमक मांद पड़ चुकी थी, गोया वो एक बूढ़े गिद्ध की मानी बैठे थे। उनकी शख्सियत के बारे में सबसे यादगार बात यह थी कि वो एक शराबी की तरह लड़खड़ा रहे थे। वो एक ही माह में 10 बरस बूढ़ा हो गया था। द लाइफ एंड डेथ ऑफ एडोल्फ हिटलर किताब में मुसन्नफ रॉबर्ट पाइन लिखते हैं, सवाल ये था कि इस शादी का इंतज़ाम कौन करेगा। हिटलर को याद आया कि गोबल्स ने वॉल्टर वैगनर से शादी की थी। अब मसला ये था कि उसे कहाँ ढूंढा जाए। एक सिपाही बड़ी मुश्किल से उनके आखिरी खुतबे के साथ उन्हें हिटलर के बंकर पर लाया था, लेकिन वो उनकी शादी का सर्टिफिकेट अपने साथ लाना भूल गए थे। वो सर्टिफिकेट लेने के लिए वापस अपने घर चले गए। रूसी फौजियों की तरफ से शदीद गोलाबारी जारी थी। सड़कों पर मलबे के ढेर लगे हुए थे। शादी की तकरीब शुरू होने ही वाली थी। गोबलर्स ने बतौर हिटलर के गवाह के दस्तखत किए, जबकि बोरमैन एवा ब्राउन का गवाह बन गया। उनकी शादी के सर्टिफिकेट पर 29 अप्रैल की तारीख दर्ज थी, लेकिन ये तारीख गलत थी क्योंकि रात के 12:25 का वक्त था। लिहाजा उसे 30 अप्रैल होना चाहिए था। शादी की दावत में हिटलर के 2 ज़ाती मुआवनीन और उनका सब्जी खोर बावर्ची बोरमन, गोबल्स, मैगडा गोबल्स, जनरल क्रिब्स, जनरल बर्गडोरफ ने शिरकत की थी। एवा हिटलर के सेहत के लिए सब ने जाम उठाकर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। एवा ने उस दिन बहुत शराब पी थी, लेकिन हिटलर ने सिर्फ एक घूंट पिया और पुरानी यादों को ताज़ा करने लगा। उसने गोबल्स की शादी भी याद की, लेकिन फिर अचानक उनका मिजाज बदल गया और उन्होंने कहा, सब खत्म हो गया, सब ने मुझे धोखा दिया है। अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन हिटलर कुछ घंटों के लिए सोते रहे और ताज़ा दम होकर उठे। ये देखा गया है कि सजाए मौत के कैदी अपनी मौत से एक रात कबल आम तौर पर सुकून की नींद सोते हैं। शेव बनाने के बाद हिटलर ने अपनी फौजी जर्नैलों से मुलाकात की और कहा कि इंजाम करीब है। सोवियत फौज किसी भी वक्त उनके बंकरों में घुस सकती है।
رابرٹ پائن کا کہنا تھا کہ ہٹلر نے پروفیسر حسین کو بلایا اور ان سے پوچھا کہ کیا اس کے سائنائڈ زہر کے کیپسول قابل اعتماد ہیں۔ ہٹلر نے ان گولیوں کا تجربہ کرنے کے لیے اسے اپنے پیارے کتوں کو کھلانے کے لیے بھی کہا۔ اس تجربے کے بعد حسین نے ہٹلر کو اطلاع دی کہ تجربہ کامیاب رہا۔ بلونڈی کی سیکنڈوں میں موت ہو گئی تھی۔ خود ہٹلر نے اپنے پیارے کتے کی موت کا منظر دیکھنے کی ہمت نہیں کی۔ کتے کی موت کے بعد اس نے بلونڈی اور اس کے 6 پلوں کو ایک ڈبے میں ڈال دیا۔ اس ڈبے کو چانسلر گارڈن لایا گیا۔ اس کے پلے اب بھی اپنی ماں کے سینے سے لگے ہوئے تھے۔ دوپہر کے 2:30 بجے ہٹلر اپنا آخری کھانا کھانے بیٹھ گئے۔ اوٹو گوینچے کو 200 لیٹر پٹرول لانے کا حکم دیا گیا۔ اسے پٹرول کے کنستروں سے بھر کر اور اسے بنکر کے بیرونی دروازے کے پاس رکھنے کو کہا گیا۔ کھانے کے بعد ہٹلر آخر میں اپنے ساتھیوں سے ملنے آئے۔ انہوں نے آنکھیں چار کیے بغیر ان سے مصافحہ کیا۔ اس کے ساتھ اس کی اہلیہ ایوا براؤن بھی تھی۔ ایوا نے گہرے نیلے رنگ کا لباس اور اطالوی موتیوں والے جوتے پہن رکھے تھے۔ ان کی کلائی پر پلاٹینیم کی گھڑی تھی۔ پھر وہ دونوں اپنے کمرے میں چلے گئے۔ اس وقت جب حالات بہت سنگین ہو گئے، میگڈا گوبلز نے چلا کر کہا، ہٹلر کو خودکشی نہیں کرنی چاہیے۔ اس نے کہا کہ اگر اسے ہٹلر سے بات کرنے کی اجازت دے دی جائے تو وہ اسے ایسا نہ کرنے پر آمادہ کر لے گی۔ گیرہارڈ بولڈ اپنی کتاب ان شیلٹر ود ہٹلر میں لکھتے ہیں کہ ہٹلر کے باڈی گارڈ گونچے کا 6 فٹ 2 انچ دراز قد تھا۔ وہ گوریلے کی مانند دکھتا تھا۔ میگڈا ہٹلر سے ملنے پر اتنا اصرار کر رہے تھے کہ گونچے نے دروازہ کھولنے کا فیصلہ کیا۔ باڈی گارڈ نے ہٹلر سے پوچھا، کیا آپ میگڈا سے ملنا پسند کریں گے؟ ہٹلر نے کہا، میں کسی سے نہیں ملنا چاہتا۔ ایوا وہاں موجود نہیں تھی۔ شاید وہ باتھ روم میں تھی کیونکہ اندر سے پانی کی آواز آ رہی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے دروازہ بند کر دیا۔ ہینز لینڈ جو اپنے دروازے کے باہر کھڑا تھا نہیں جانتا تھا کہ ہٹلر کب خود کو گولی مار سکتا ہے۔ اس نے بارود کی ایک ہلکی سی بو محسوس کی تھی۔ روک سائز میچ ہٹلر کے بنکر میں ٹیلی فون آپریٹر تھا۔ عرصہ قبل BBC سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ اچانک میں نے کسی کو یہ آواز دیتے ہوئے سنا، لنچ لنچ، اب ہٹلر نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے گولی چلنے کی آواز سنی ہو، لیکن میں نے کچھ نہیں سنا تھا۔ سب سرگوشیاں کر رہے تھے اور اسی کے ساتھ ہی ہٹلر کی ذاتی سیکٹری بورمن نے ہٹلر کے کمرے کا دروازہ کھولنے کا اشارہ کیا۔ میں نے ہٹلر کا سر زمین پر دیکھا۔ اس کا رنگ زرد پڑ چکا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ اس نے مرتے وقت اپنے ہاتھ بڑھایا ہو، جس سے اس کی طرف کا گلدان نیچے گر گیا اور ٹوٹ گیا تھا۔ ایوا براؤن صوفے پر گری پڑی تھی۔ اس نے گہرے نیلے اور سفید رنگ کا لباس پہن رکھا تھا۔ میں اس منظر کو کبھی نہیں بھولوں گا۔ اس کے بعد لنچ نے ہٹلر کی لاش کو چادر میں لپیٹا اور اسے ہنگامی دروازے سے لے کر چانسلر کے باغ تک لے گیا۔ مورگن ایوا براؤن کی لاش لے کر آیا۔ جب وہ ہٹلر کی لاش میرے پاس سے لے کر گزرے تو اس کی ٹانگیں لٹکی ہوئی تھی۔ کوئی مجھ پر چیخا، جلدی سے اوپر آؤ، وہ باس کو جلا رہے ہیں، لیکن میں اوپر نہیں گیا۔ ہٹلر کے سوانح نگار آیان کریشا لکھتے ہیں، اس منظر کو ہٹلر کے آخری دنوں کے تمام ساتھیوں نے بنکر کے دروازے کے ذریعے دیکھا تھا۔ جب ان کی لاش کو آگ لگا دی گئی تو سب نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور ہیل ہٹلر کہا، یعنی ہٹلر زندہ باد کا نعرہ لگایا، اور بنکر واپس لوٹ گئے۔ اس وقت تیز ہوا چل رہی تھی۔ جب آگ بھڑک اٹھی تو اس پر پٹرول ڈالا گیا۔ آگ 2.5 گھنٹے تک جلتی رہی۔ رات 11 بجے گوانسچے نے سپیریئر سروسز کے اہلکاروں کو جلی ہوئی لاشوں کو دفنانے کے لیے بھیجا۔ کچھ دن بعد جب سوویت فوجیوں نے ہٹلر اور اس کی اہلیہ کی قبر کشائی کی تو سب کچھ خاک ہو چکا تھا۔ صرف کچھ دانت ملے تھے، اور ایک شخص جو سن 1938 کے بعد سے ہٹلر کے دانتوں کے ڈاکٹر کے ساتھ کام کر رہا تھا، اس نے تصدیق کی کہ یہ دانت ہٹلر کے ہیں۔